आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट अपर प्राइमरी स्कूल वरनौ जमात सूम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप बिल्कुल ठीक होंगे। मुझे उम्मीद है कि आप सही सलामत होंगे और आप अपना बिल्कुल अच्छी तरह से ख्याल रखते होंगे। बच्चों, आज हम अक्सर घरों में रेडियो पर भी सुनते हैं, टीवी पर भी सुनते हैं कि हमें कितना एहतियात करना है, अपने हाथों को बार बार साबुन से धोना है और साफ़ सफाई का बहुत ही ख्याल रखना है। प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब की तरफ आइए पूरी तवज्जो के साथ और सफ़ा नंबर 36-37 निकालिए। हमारा मौजू है हमारे खेल। जो हमने पढ़ा तो इसी सबक से लिए गए कुछ सवालात हैं, कुछ हमने किए हैं और कुछ हम बच्चों आज करेंगे। आज हम सवाल नंबर 4 को करेंगे। सवाल नंबर 4 क्या है बच्चों? आप ज़रा गौर से अपनी किताब की तरफ देखिए। किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम को इस्म कहते हैं। मसलन असलम, सानिया मिर्ज़ा, दिल्ली, जम्मू, किताब, कलम। शाबाश गोबरियो, यथ मज पोर असे कैंचन चीज़न हुंद नाव, कैंचन जायन हुंद नाव, बे पोर कैंचन शख्सन हुंद नाव। मसलन असलम, सानिया मिर्ज़ा, यम गई नाव। दिल्ली, जम्मू, यम ते गई जायन हिंद नाव। किताब, कलम, यम गई चीज़न हिंद नाव। यानी कौन शख्स संदिस नावस, कुनी जाय हिंदिस नावस या कुनी चीज़ किस नावस छ वना इस्म। इस्म छ वना नावस। तो वत याद गोबरियो, इस्म छ वना कुनी चीज़ किस नावस, कुनी जाय हिंदिस नावस या कौन शख्स संदिस नावस। मसलन तुह छु वुकनस बिहित, तुह वुचु पन्निस कमरस मज गोबरियो कि अत कतः चीज़ छ। बे अगर तह निश कह घरुक बिहित आसि तो तमिस ते वनो इस्म। यम तह चीज़ अतत ब्रोह कन छु एमन ते वनो इस्म। यानी किताब छु, कलम छु, ये कापी छ, वगैरह वगैरह। कुन जाय हिंदिस, कुन चीज़ किस या कुन शख्स सिंदिस नावस छ वना इस्म। शाबाश गोबरियो, पत छु बन कन अस जुमल कह दित, इमन मज छ अस इस्म चारुन। इन जुमलों में इस्म तलाश कीजिए। इस्म रूदू तो याद, इस्म कथ छ वना। गोडनुक जुमल छु, सानिया मिर्ज़ा ने हिंदुस्तान का नाम रोशन किया। यानी गोबरियो, सानिया मिर्ज़ा छ हिंदुस्तान अख जवान साल टेनिस खिलाड़ी। यह तम सुंदे अत लिखित अख जुमल तमसे मुतलिक। सानिया मिर्ज़ा ने हिंदुस्तान का नाम रोशन किया। अत मज ई इस्म सानिया मिर्ज़ा बे ई हिंदुस्तान। पत छु दोयम जुमल, असलम क्रिकेट खेलने में माहिर है। असलम क्रिकेट खेलने में माहिर है। दपा असलम हसा छु क्रिकेट गिंदुन जाना वारिया। अत मज ई इस्म असलम। पत छु त्रेयम जुमल, हलीमा किताब पढ़ रही है। हलीमा छ अख कूर अख दपन यस छ परान किताब। अत मज ई गोबरियो इस्म हलीमा बे ई किताब। शाबाश गोबरियो, थो तह याद इमन त्रेन जुमलन मज कुस कुस आ इस्म बे इस्म क्या गो। बे वन बह अक फिर इस्म गो कुन शख्स सुन नाव, कुन जाय हुंद नाव या कुनि चीज़ुक नाव। इथे पट करियो तुई कोशिश पन्ने घर नेबर कुन पन्निस आस पासस मज ति वुचु तुई, छोंडियो तुई कुस कुस चीज़ यो तुई बोजन, क्या क्या कुस कुस शख्स वुचुन तुई, तिहंदिस नावस छ वना इस्म। पत छु सवाल नंबर 5, मिसाल देख कर लफ्ज़ के मुकाबले में उसका मुतज़ाद लफ्ज़ लिखिए। दपा तुह लिखियो सो वुचु से हिरकन मिसाल, इस बनावो अख खाक अख डब अख, अत बनावो इस ज खान। पत लिखो अक साइड लिखो इस यम अल्फाज, बेक साइड लिखो इस इहुंद जिद। गोडनुक छु इम होमुत अत दोस्ती, अत क्या गो मुतज़ाद दुश्मनी। दोयम छु जीत, अत क्या गो गोबरियो मुतज़ाद हार। दिन, अत क्या गो रात। रात, अत गो दिन। चुस्ती, अत गो सुस्ती। उजाला, अत क्या गो अंधेरा।
بیٚیہِ وَنہٕ بہٕ اَکہِ پھِرِ گۄڈٕنیُک لفظ چھُ اَتہِ دوستی اَتھ کیٛاہ سا گوٚو دُشمنی یہِ چھُ اورَے لیکھِتھ اَتھ گوٚبریو دوٚیُم چھُ جیٖت اَتھ گوٚو ہار ترٛیٚیِم چھُ دِن اَتھ گوٚو رات ژوٗرِم چھُ رات اَتھ گوٚو دِن پوٗنٛژِم چھُ چُستی اَتھ گوٚو سُستی شیٚیِم چھُ اُجالا اَتھ گوٚو اندھیرا شاباش گوٚبریو وۄنۍ یِمو أسۍ سوال نمبر 6 پٮ۪ٹھ مثال دیکھ کر لفظ مکمل کیجیے بیٚیہِ بناوو أسۍ یِتھَے پٲٹھۍ اکھ خاکہٕ اکھ اَتھ بناوو أسۍ 1 2 3 4 5 یہِ ڈبہٕ تِمن منٛز لیکھو أسۍ یِم لفظ پتہٕ بناوو أسۍ مکمل لفظ بناووکھ أسۍ گۄڈٕنٮ۪تھ چھُ اَتہِ ہم جمع درد یورٕ کَنۍ چھِ بیٛاکھ لاسٹَس پٮ۪ٹھ اَتھ ڈبہٕ ہٲیِتھ اَتَتھ لیکھو أسۍ یہِ جوٗرِتھ یہِ جمع یُس چھُ یہِ کَرہوس منٛز باگ ختم ہم درد پتہٕ چھُ دوٚیِم ہم جمع دم جمع کَرو منٛز باگ ختم ہم دم پتہٕ گوٚو ہم جمع شکل جمع کَرون اَتہِ تہِ ختم یورٕ کَنۍ لیکھو ڈبَس منٛز ہم شکل پتہٕ چھُ ہم جمع نوا جمع کَرون منٛز باگ ختم یورٕ کَنۍ لیکھو ہم نوا پتہٕ چھُ ہم جمع عمر منٛز کَرو جمع بیٚیہِ ختم یورٕ کَنۍ لیکھو ہم عمر پتہٕ چھُ ہم جمع جوٗلی اَتھ لیکھو ہورٕ کَنۍ جمع ختم کٔرِتھ ہم جوٗلی یعنی یِم چھِ اَسہِ یِتھ کٔنۍ لیکھٕنۍ ہم دم ہم شکل ہم نوا ہم عمر ہم جوٗلی شاباش گوٚبریو یِم کٔرۍ اَسہِ سوال 3 آز نِم سبقٕکۍ یِم کٔرِو تُہۍ بیٚیہِ دُبارٕ اَکہِ لَٹہِ بیٚیہِ دِیِو تُہۍ یِمن نظر غور کٔرِو یِمن پٮ۪ٹھ کہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ اَتنَسَن اَسہِ یِم بنٲومٕتۍ اَمہِ مٔزیٖد تہِ ہیٚچھِو کینٛہہ لفظن ہُنٛد مُتضاد لیکھُن اور کینٛہہ لفظ ہیٚچھِو لیکھٕنۍ بیٚیہِ یِتھَے کٔنَس ہم دم ہم نوا یا ہم جوٗلی ہم شکل یِتھَے کٔنۍ کٔرِو کوٗشِش بیٚیہِ تہِ کینٛہہ یِتھی لفظ لیکھنٕچ تَمہِ مٔزیٖد اگر گوٚبریو تۄہہِ اَتھ سبقَس منٛز نٮ۪ٹؤرکٕچ کمزوٗری کہِ سببہٕ کُنہِ جایہِ سمٕجھ آسہِ نہٕ آمُت کِہیٖنۍ یا تھوڑا تۄہہِ سمجھنَس منٛز یا لیکھنَس منٛز کانٛہہ مُشکل یِیہِ سُہ ؤنِو تُہۍ مےٚ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ بہٕ دۄہراو بیٚیہِ یعنی یہِ اوس سون سبق ہمارے کھیل یَتھ منٛز اَسہِ پوٚر کہِ اِنسان کَم کھیلہٕ اوس گِنٛدان گۄڈٕ تٔمِس اوسا پتہ مےٚ کِتھ پٲٹھۍ چھُ گِنٛدُن سُہ کیٛاہ اوس تَمہِ ساتہٕ کران سُہ اوس تَمہِ ساتہٕ جنٛگلی جانوَرَن ہُنٛد شِکار کران تیٖرٕ سۭتۍ سۄ ٲس تٔمۍ سٕنٛز کھیل بیٚیہِ اوس سُہ جنٛگلی پھل کھٮ۪وان پتہٕ ییٚلہِ وارٕ وارٕ اِنسان سٕنٛزِ زندگی منٛز تبدیٖلی آے اِنسان سٕنٛز زندگی بدلیٛاے کھیلہٕ تہِ بدلیٛاے دَپان پتہٕ ہسا ٲسۍ گِنٛدان أسۍ کِرکٹ ٲسۍ گِنٛدان کبڈی ٲسۍ گِنٛدان گٔلی ڈنڈا ٲسۍ أسۍ گِنٛدان پتہٕ ییٚلہِ وارٕ وارٕ برٛونٛہہ کُن پٔکۍ آز کل چھِ أسۍ زیادٕ پہنَس گوٚبریو گِنٛدان یعنی یِم سانہِ مشہوٗر کھیلہٕ چھِ ہاکی چھُ فُٹ بال والی بال کِرکٹ ٹٮ۪نِس بال یعنی گوٚبریو یہِ تھٲیِو تُہۍ یاد کہِ کھیلہٕ کِتھ پٲٹھۍ آیہِ وجوٗدَس منٛز گۄڈٕ کیٛاہ کھیل اوس اِنسان گِنٛدان آز کل کیٛاہ چھِ گِنٛدان کھیلَن ہٕنٛدۍ کیٛاہ فٲیدٕ چھُ اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ چھُ گژھان اگر أسۍ اَکہِ مُلکہٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس مُلکَس گژھان چھِ گِنٛدنہِ میچ گِنٛدنہِ چھِ گژھان اَسہِ چھُ مُقابل تِمن سۭتۍ آسان اَمہِ سۭتۍ چھِ ہٮ۪کان أسۍ پَنُن بایی چارہ قایِم تھٲیِتھ باقی وَسَلام